अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं प्यारे साथियों, मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। ये क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूँ जो कि उर्दू का क्वेश्चन है दरख्सा का, और उसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इससे पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कराया था, अब ऑब्जेक्टिव का बारी आ चुका है। क्वेश्चन लिखा है कि शबनम बिनवा का मतलब क्या होता है। शबनम बिनवा का मतलब क्या होता है। अब देखिएगा, इसमें आसानी के लिए मैंने आपको पीडीएफ की शक्ल में जो सही है उसको रेड से मैंने दर्शा दिया है, रेड से, ताकि आपको पहचानने में दिक्कत न हो। तो अब शबनम बिनवा का मतलब क्या होता है। तो शबनम बिनवा का मतलब होता है शबनम की खामोशी। अब ऑप्शन में दिया था शबनम की आवाज़, शबनम की ख्वाहिश, शबनम की खामोशी, शबनम की तरक्की। तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यानी जितना भी अभी रेड कलम से आएगा वही आपका सही जवाब होगा। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 में है सुहेल अजीम आबादी के बचपन का नाम क्या था। तो अब देखिए, सुहेल अजीम के आबादी के बचपन का नाम क्या था। तो इनका नाम था मुजीबुर रहमान। क्या नाम था? मुजीबुर रहमान। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 में रुकैया भाभी जान को कॉलेज से माहाना कितनी तनख्वाह मिलती थी। यानी रुकैया भाभी जान जी थी, उनको कॉलेज से माहाना कितनी तनख्वाह मिलती थी। तो 400 रुपया तनख्वाह मिलती थी। कितना? 400 रुपया तनख्वाह मिलती थी। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में है कि अफसाना फरार में महमूद का एक दोस्त है, उसका नाम क्या था। यानी अफसाना फरार में महमूद का एक दोस्त है, उसका नाम क्या है। तो उसका नाम है अजीम नाम है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 में है कमर जहां के एक अफसानवी मजमूए का नाम लिखिए। क्या चीज? कमर जहां के एक अफसानवी मजमूए का नाम लिखे। एक मजमूए का नाम हो जाएगा चारागर। उसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 में है कि अफसाना आशियाना में सिराज बरकत अली सिद्दीकी का रिश्ता में कौन था। यानी अफसाना आशिया में सिराज बरकत अली सिद्दीकी का रिश्ता में कौन था। तो रिश्ता में क्या लगता था? बेटा लगता था उसका। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 में है कि निगारे अजीम ने किस मजमून में एमए किया। यानी निगारे जो अजीम थे, इन्होंने कौन सा मजमून था जिसमें उन्होंने एमए किया। तो उर्दू ड्राइंग और पेंटिंग में, इसमें उर्दू ड्राइंग और पेंटिंग में उन्होंने एमए किया था। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई। तो इसका जवाब हो जाएगा 2007 में। यानी ग्लोबल और वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी। तो 2007 में हुई थी। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। सर सैयद कहाँ मदफून है। सर सैयद कहाँ मदफून है, यानी कहाँ दफन किए गए हैं। तो इसका जवाब हो जाएगा अलीगढ़ में। जवाब नंबर हो जाएगा बी। कहाँ पे? अलीगढ़ में दफन हुए हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है 10। दरजेल में सर सैयद की तसनीफ कौन है। यानी नीचे लिखा हुआ है, इसे बताना है कि सर सैयद की तसनीफ कौन सा है। तो इसका है असबाब बगावत हिंद। असबाब बगावत हिंद है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 में है डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल की। यानी डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में, मदरसा का नाम क्या है जिसमें उन्होंने तालीम को हासिल किया। तो उस मदरसा का नाम है मदरसा शमसुल हुदा। क्या नाम है? मदरसा शमसुल हुदा नाम है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 में है बौद्ध मजहब में नरवान का क्या तस्वुर है। जवाब इसका हो जाएगा खुदा का इरफान। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 में है कि लत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई। यानी इनके जो लत्फुर रहमान है, इनकी पैदाइश कब हुई थी। तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 1941 में। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 में है कि बोसानम किस शायरी का मजमूआ है।
यानी जो बोसा नम है ये किस शायरी का मजमुआ है? तो लत्फुर रहमान के शायरी का मजमुआ है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 में है आर्यभट्ट ने किस साइंसदान की रहनुमाई की? यानी जो आर्यभट्ट है इन्होंने किस साइंसदान, वो साइंसदान का नाम क्या है जिनके बारे की उन्होंने रहनुमाई की आर्यभट्ट ने? तो आर्यभट्ट ने पाइथागोरस का रहनुमाई किया था। ये पाइथागोरस ये मैथ में भी आता है, आप लोग पाइथागोरस पर में पढ़े होंगे, ये मैथ में। और ये आर्यभट्ट ने एक साइंसदान थे, उनकी रहनुमाई की और उसका नाम क्या था? तो पाइथागोरस। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 में है आर्यभट्ट ने अपना तजर्बा गाह कहाँ कायम किया? तो आर्यभट्ट ने अपना जो तजर्बा गाह था उन्होंने कायम किया कहाँ पर? ऑप्शन दिया है गया, उसके बाद दिया तिरंगिया पटना, तो हो जाएगा तिरंगिया में, ये ऑप्शन नंबर 20 सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 में है तौबतुन नसूह कब मंजर आम पर आया? इन जो तौबतुन नसूह था वह कब मंजर आम पर आया? तो इसका जवाब हो जाएगा 1977 में। कब? 1977 में। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में है कि उर्दू में पहला नावल निगार किसे कहते हैं? यानी उर्दू जो है उसमें उर्दू में पहला नावल निगार किसे कहते हैं? तो डीपी नजीर अहमद को। किसको? डीपी नजीर अहमद को। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन 19 में है कि गालिब की बेगम का क्या नाम था? यानी गालिब की जो बेगम थी उनका नाम क्या था? तो इमराऊ बेगम था। क्या था? इमराऊ बेगम उनका नाम था। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 में है तफरीहुल कल्ब के मुसन्निफ का नाम बताए। यानी जो तफरीहुल कल्ब है उनके मुसन्निफ का नाम क्या था? तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी शहबाज नाम था। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 में कह रहा है कि मेहदी अफादी के वालिद क्या करते थे? यानी जो मेहदी अफादी थे उनके वालिद क्या करते थे? यानी कौन सा काम क्या करते थे? तो इंस्पेक्टर पुलिस थे। क्या थे? इंस्पेक्टर पुलिस थे। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 में है कि बेदी को उर्दू अफसाने का नाखुदा किसने करार दिया? तो ख्वाजा अहमद अब्बास ने। यानी बेदी को उर्दू अफसाने का नाखुदा किसने करार दिया? तो ख्वाजा अहमद अब्बास ने। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 में है कि क्वेश्चन नंबर 24 में है कि जगन्नाथ आजाद का ताल्लुक किस शहर से है? यानी जगन्नाथ आजाद का ताल्लुक किस शहर से है? तो इसका जवाब हो जाएगा ईसा खैल पाकिस्तान से। कहाँ से? ईसा खैल पाकिस्तान से। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 में है तस्लीत हयात की शायरी का मजमुआ है। यानी जो तस्लीत हयात है वो किस शायरी का मजमुआ है? तो इस जवाब हो जाएगा इसका परवेज शाहिदी का। इसका परवेज शाहिदी का। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 में है कि नेदा फाजली की तसनीफ दुनिया मरे आगे किस सिन्फ नसर से मुताल्लिक है? तो जवाब हो जाएगा सवानेह से। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 में कह रहा है कि नज़म बिजली का खंबा के अलावा नेदा फाजली की कौन सी नज़म आपके निसाब में शामिल है? तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नज़म बहुत आसान थी पहले। नज़म बहुत आसान थी पहले। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28 में है कि सैयद मोहम्मद जाफरी के मज़ाहिया शेरी मजमूए का नाम बताएं। यानी सैयद मोहम्मद जाफरी के मज़ाहिया यानी उनके मज़ाहिया यानी मजाक करने वाला जो शायरी था, शेर था, उनके मजमूए का नाम बताएं। तो शुख़ई तहरीर था। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29 में गालिब का पहला तखल्लुस क्या था? यानी गालिब का जो तखल्लुस था वो क्या था पहला? तो पहला था असद। क्या था? पहला असद था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 30 है कि
مغلیہ دربار سے مرزا غالب کو کون سا خطاب ملا؟ یعنی مغلیہ دربار سے مرزا غالب کو کون سا خطاب ملا؟ تو دبیر الملک ملا۔ کیا ملا؟ دبیر الملک ملا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 31 کی طرف۔ کہتے ہیں کہ کوشچن نمبر 31 میں ہے کہ واجد علی شاہ کے دربار میں شوق کس عہدے پر فائز ہوئے؟ یعنی واجد علی شاہ کے دربار میں شوق کس عہدے پر فائز ہوئے؟ جواب ہو جائے گا شاہی معالج۔ کیا ہو جائے گا؟ شاہی معالج۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 32 کی طرف۔ کوشچن نمبر 32 میں ہے کہ بقاؤلی کس مثنوی کا کردار ہے؟ یعنی بقاؤلی کس مثنوی کا کردار ہے؟ جواب ہو جائے گا آپشن نمبر سی، گلزار نسیم۔ کس کا؟ گلزار نسیم۔ اس لیے بتا رہا ہوں اتنا فاسٹ کیونکہ ٹائم زیادہ لگ جائے گا، سب کو بتائیں گے سمجھا کر کے، تو اس لیے وقت بھی کم بچا ہوا ہے، اس لیے جواب فٹافٹ بتا رہا ہوں۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 33 کی طرف۔ کوشچن نمبر 33 میں ہے، کوشچن نمبر 33 کا رہا ہے کہ مصحفی کیا چیز؟ مصحفی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ مصحفی کے پیدائش کہاں ہوئی؟ تو ابھی جواب ہو جائے گا امر وہبہ میں۔ کہاں پہ؟ امر وہبہ۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 34 کی طرف۔ کوشچن نمبر 34 میں ہے مبارک عظیم آبادی کے منتخب کلام کا مجموعہ جلوہ داغ کب شائع ہوئی؟ تو 1951 میں شائع ہوئی تھی۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 35 کی طرف۔ کوشچن نمبر 35 میں ہے کہ اپنی موت سے پہلے احمد فراز بہار کے کس شہر میں آئے؟ یعنی کہہ رہا ہے کہ اپنی موت سے پہلے احمد فراز بہار کے کس شہر میں آئے؟ تو جواب ہو جائے گا آپشن نمبر سی، یعنی دربھنگا میں آئے۔ دربھنگا کہاں پڑتا ہے؟ دربھنگا اپنا بہار میں ہی پڑتا ہے۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 36 کی طرف۔ کوشچن نمبر 36 میں کہہ رہا ہے کہ تو وہ سورج ہے تیرے رہ جائے گی درست لفظ سے مصرع مکمل کرے۔ مصرع کیا کرے؟ مکمل کرے، یعنی فرچائیہ۔ کیا رہے گا؟ آپشن نمبر بی، فرچائیہ۔ تو وہ سورج ہے تیری فرچائیہ رہ جائے گی، یعنی کیا ہے؟ تو وہ سورج ہے تیری فرچائیہ رہ جائے گی، تو جواب ہو جائے گا آپشن نمبر بی، یعنی فرچائیہ۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 37 کی طرف۔ کوشچن نمبر 37 میں کہہ رہا ہے پروین شاکر کی شادی کس سے ہوئی؟ ان جو پروین شاکر کی شادی کس سے ہوئی؟ تو ڈاکٹر نصیر علی سے ہوئی تھی۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 38 کی طرف۔ عرفان صدیقی نے سنسکرت کے کس شاعری کے ڈرامے کا اردو میں ترجمہ کیا؟ یعنی عرفان صدیقی نے سنسکرت کے کس شاعر کے ڈرامے کا اردو ترجمہ کیا؟ تو ہو جائے گا کلداس۔ کیا چیز؟ کلداس کا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 39 کی طرف۔ کوشچن نمبر 39 میں ہے کہ سچائیہ ظفر گورکھپور کا کیسا مجموعہ تھا؟ سچائیہ ظفر گورکھپوری کا کیسا مجموعہ تھا؟ تو ہو جائے گا آپشن نمبر بی، یعنی بچوں سے متعلق۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 40 کی طرف۔ کوشچن نمبر 40 میں کہہ رہا ہے کہ سلام مچھلی شہری نے کتنے سال کی عمر میں شاعری شروع کی؟ یعنی سلام مچھلی شاعری نے کتنے سال کی عمر میں شاعری شروع کی؟ جواب ہو جائے گا 14۔ کتنا؟ 14۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 41 کی طرف۔ کوشچن نمبر 41 کہہ رہا ہے کہ اردو اور ہندی میں کیا رشتہ ہے؟ تو ماں جائی بہنوں کا۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 42 کی طرف۔ کوشچن نمبر 42 کہہ رہا ہے گوبی ناتھ کس افسانہ کا کردار ہے؟ گوبی ناتھ کس افسانہ کا کردار ہے؟ یعنی جو گوبی ناتھ ہے یہ کس افسانہ کردار ہے؟ تو ہو جائے گا سیکنڈ ہینڈ۔ کیا چیز؟ سیکنڈ ہینڈ کا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 43 کی طرف۔ کوشچن نمبر 43 میں ہے سورج کا گھوڑا کس نے لکھا؟ یعنی سورج کا جو گھوڑا اس کو کس نے لکھا؟ تو ہو جائے گا اننت مورتی نے لکھا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر
44 کی طرف کوشچن نمبر 44 ہے واترک کے کنارے کا اردو ترجمہ کس نے کیا؟ یعنی واترک کے کنارے کا اردو ترجمہ کس نے کیا؟ مظہر الحق علوی نے، مظہر الحق علوی نے کیا تھا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 45 کی طرف۔ کوشچن نمبر 45 میں ہے کہ درذیل میں سے کون سا لفظ مذکر ہے؟ یعنی درذیل میں سے کون سا لفظ مذکر ہے؟ تو جواب ہو جائے گا اس میں قرآن۔ کیا ہو جائے گا؟ قرآن ہو جائے گا۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 46 کی طرف۔ کوشچن نمبر 46 کہہ رہا ہے کہ درذیل میں سے کون سا لفظ مؤنث ہے؟ اس میں مذکر پوچھا، اس میں کیا پوچھ رہا ہے؟ مؤنث پوچھ رہا ہے۔ ہو جائے گا کیا چیز؟ دوا ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 47 کی طرف۔ لکھا ہے کہ آتش لکھنوی میں آتش کیا ہے؟ تو آتش کیا ہے؟ تخلص ہے آتش۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 48 کی طرف۔ کوشچن نمبر 48 کہہ رہا ہے کہ درذیل میں اسم نکرہ کون ہے؟ اسم نکرہ یعنی جو خاص نہ ہو۔ محل آصف، گنگا ندی، ہمالیہ ندی، تو محل ہو جائے گا، یعنی کوئی ایک خاص نام نہیں ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 49 کی طرف۔ 49 میں ہے کہ قدیم، قدیم کی ضد کیا ہوتی ہے؟ قدیم کی ضد، ضد مطلب کیا ہوتا ہے؟ الٹا۔ تو اب پرانا کا الٹا نیا ہوگا، قدیم مطلب پرانا، جدید مطلب نیا، تو آپشن نمبر جیم یعنی جدید ہوگا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 50 کی طرف۔ کوشچن نمبر 50 میں ہے کہ عبد، کیا چیز؟ عبد کے معنی کیا ہے؟ عبد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تو عبد کا معنی ہوتا ہے بندہ۔ کیا ہوتا ہے عبد کا معنی؟ بندہ ہوتا ہے۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 51 کی طرف۔ کوشچن نمبر 51 میں ہے کہ دولت کا واحد، دولت کا واحد کیا آتا ہے؟ تو اس کا واحد آتا ہے دول۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 52 کی طرف۔ کوشچن نمبر 52 میں ہے کہ شاہد ذہین لڑکا ہے، ان میں شاہد کیا ہے؟ یعنی شاہد ذہین لڑکا، ایک آدمی کا نام ہے شاہد، اور شاہد ایک ذہین لڑکا ہے، اس میں شاہد کیا ہے؟ فعل ہے، فاعل ہے، صفت ہے، موصوف ہے؟ جواب ہو جائے گا یہ کیا ہے؟ یہ فاعل ہے۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 53 کی طرف۔ کوشچن نمبر 53 میں ہے کہ ان میں سے فعل کی پہچان کریں، یعنی دیا ہے آپ کو اور بتانا کہ اس میں فعل کون ہے۔ قتل، قاتل، مقتول، علم، تو ہو جائے گا قتل۔ کیا ہو جائے گا؟ الف میں ہو جائے گا قتل۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 54 کی طرف۔ کوشچن نمبر 54 کہہ رہا ہے کہ قواعد کے اعتبار سے پڑھنا لفظ کیا ہے؟ یعنی اگر قواعد کو دیکھا جائے تو اس کے حساب سے پڑھنا، پڑھنا لفظ کیا ہے؟ مشتق، مصدر، اصل مصدر، جامد، تو سیدھی بات یہ ہے کہ یہ کیا ہے؟ مصدر ہے۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 55 کی طرف۔ کوشچن نمبر 55 میں ہے وہ گیا کون سا فعل ہے؟ یعنی وہ گیا کون سا فعل ہے؟ فعل حال، فعل مستقبل، فعل ماضی، فعل مضارع، تو جواب ہو جائے گا فعل ماضی۔ پڑھتے ہیں کوشچن نمبر 56 کی طرف۔ کوشچن نمبر 56 میں ہے کہ اسکول کون سا اسم ہے؟ یعنی اگر پوچھ دے کہ اسکول کون سا اسم ہے تو اسم معرفہ ہے، نکرہ ہے، اسم مفعول ہے، اسم فاعل ہے؟ سیدھی بات یہ ہے کہ اس میں نکرہ ہے، یعنی اسکول کوئی خاص نام نہیں ہے۔ اگر اسی اسکول کا نام رکھ دیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا؟ اسم معرفہ ہو جائے گا۔ بتائیں گے آپ کو اگلے ویڈیو میں کہ اسم معرفہ کیسے پہچانیں گے اور اسم نکرہ کو کیسے پہچانیں گے۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 57 کی طرف۔ کوشچن نمبر 57 میں ہے وہ کھاتا ہے، کیا کرتا ہے؟ وہ کھاتا ہے۔ اب دیکھیے وہ کھاتا ہے، اب یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد غائب، واحد حاضر، واحد متکلم، جمع متکلم، تو سیدھی بات یہ ہے کہ وہ کھاتا ہے، کھانے والا آدمی ہمارے سامنے کیا ہے؟ موجود نہیں ہے، تو یہ واحد حاضر بھی نہیں ہو جائے گا اور واحد متکلم بھی نہیں ہوگا، جمع غائب بھی نہیں ہوگا، کیا ہو جائے گا؟ واحد غائب ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 58 کی طرف۔ کوشچن نمبر 58 میں ہے کہ اسم معرفہ کی پہچان کریں۔ اسم معرفہ یعنی جس کے نام کیا ہو؟ جس کا نام خاص ہو۔ تو اب دیکھیے شہر کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے، پہاڑ کوئی بھی ہوتا ہے، پہاڑ، ندی کوئی بھی ندی ہو سکتا ہے، اشفاق، ہاں اشفاق سر، اشفاق سر یعنی کہا جائے تو یہ اشفاق سر ہوگا، یعنی یہاں پر کسی کا نام یہ اگر خاص ہے تو وہ اس میں معرفہ ہو جائے گا۔ بس بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 59 کی طرف۔ کوشچن نمبر 59 میں ہے کہ بنت مریم کس کی مثال ہے؟ بنت مریم کس کی مثال ہے؟
तो जवाब हो जाएगा कुन्नियत। क्या हो जाएगा? कुन्नियत। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 60 में है कि इल्म कितनी किस्म की होती है? इल्म यानी जो इल्म है, इल्म के कितनी किस्म की होती है? जवाब हो जाएगा इल्म 6 किस्म की होती है। इल्म कितनी होती है? इल्म 6 किस्म की होती है। आज का क्लास यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल से जुड़ जाइए, और आपको इसमें हर तरह से नोट्स वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा। अगर नोट्स वगैरह चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर है 88 086 17 368। इस पर आप कॉल कीजिए या व्हाट्सएप कीजिए, जो समस्या है बताइए, उसको हल किया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।